होटलों वगैरह के मालिक और मुलाजमीन सर्द होते हुए मलबे में से बाकियात जमा करने में लगे हुए थे। ये दोनों बेचारे नागहानी मारे गए। गजाला ने वहां से निकलते हुए मुतासवाना लहजे में तबसरा किया, किसी न किसी की शामत आनी थी। क्या यह अच्छा नहीं हुआ कि उस खबीस ने अपने हमवतनों को नुकसान पहुंचाया है? मैंने सवाल किया। ऐसे लोगों के लिए किसी चीज की कोई अहमियत नहीं होती। ये बेजमीर होते हैं, अंधे होकर अपनी राह में आने वाली हर रुकावट को रोन डालते हैं। गजाला ने हकारत से कहा, अपने मफादात की खातिर ये अपने और पराये में कोई तमीज नहीं करते। जब हम एक साफ सुथरे होटल में खाना खाने के लिए बैठे तो गजाला ने अचानक लीक का जिक्र निकाल लिया। व्हाइट हाक के पैंदे में बम लगाने वाली से काम निकालने के बाद आपने उसे बिल्कुल भुला दिया। व्हाइट हाक के डूबने से उसे झटका लगा होगा। वो खुद भी राजन के खून की प्यासी है। मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। सब कुछ उसकी नजरों के सामने हुआ। लांच के अंजाम पर वो बहुत खुश थी। खासी दलेर और हौसले वाली औरत है। गजाला ने तारीफी लहजे में कहा। टान ने उसे लंबी घोड़ी का लकब दिया है। मैंने उसे आगाह किया। अच्छा लकब है, घोड़ा वफादार जंगी सवारी कहलाता है। मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। गजाला से ली के बारे में बात करते हुए मेरे दिल का चोर मुझे सता रहा था। गजाला मेरी बीवी थी। शायद उसकी छठी हिस्स ने इस बारे में कुछ समझा दिया था। वो खाने के दौरान मैं जानबूझकर उसका जिक्र करती रही और मैं हूं हां करके उसे मुख्तसर तरीन जवाबात पर टालता रहा। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे वो मेरी जुबान से कोई एतराफ सुनने की उम्मीद में ली की बातें निकाल रही हो। हम खाने की बिल की अदायगी करके होटल से बाहर निकले तो गजाला के जहन पर लीज सवार थी। वो कह रही थी, क्या बात है, आप उसके बारे में खुलकर बात करने से हिचकिचा रहे हैं। उसने बहुत बड़ा काम किया है जो मेरे लिए मुश्किल और चाउफान के लिए नामुमकिन था। पूरे मंसूबे में उसकी हैसियत इस मजदूर जैसी थी जो एक फलक बोस इमारत के लिए पथरीली जमीन में बुनियाद खोदता है। मैंने जी चोकर जरा वजाहत के साथ कहा, तुम इमारत की तामीर का सेहरा उस मजदूर के संभालने की कोशिश कर रही हो। हालांकि सारा कमाल आर्किटेक्ट का होता है। इसके बारे में इतना सर खपाना बेसूत है। कभी कभी आप वीरा के बारे में भी मुबहम रवैया इख्तियार कर लेते हैं। उसने सरसरी लहजे में एक गहरा तंज किया। मैं डर रही थी कि इस औरत ने आपसे दोस्ती बढ़ाने की कोशिश न की और आप इसे टाल आए हो। गजाला, कोई और बात करो। मैंने उसकी बात काट कर कहा। ली की बातें करते करते मेरा सर दुखने लगा है। वीरा को उससे कोई मुकाबला नहीं है। वो एक बाजारी औरत है। चाउफान ने उसे होशियारी से अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया और बात खत्म हो गई। उसे अपने काम के लिए 30,000 भात अदा किए गए हैं। आपने साहिल से लौटने के बाद ली की हिम्मत और हौसले की तारीफ की थी। ये सब नहीं बताया था। उसने मेरे तेवर देखते हुए फौरी तौर पर मुआज़त खाना अंदाज इख्तियार कर लिया। अगर वो कोई बाजारी औरत है तो बात ही खत्म हो जाती है। अब आप मेरी जुबान से उसका जिक्र नहीं सुनेंगे और वो बात वाकई वहीं खत्म हो गई। सुल्तान शाह सब वे स्टेशन की सीढ़ियां तय करके फुटपाथ पर आया तो उसका मूड बहुत खुशगवार था। उसे उम्मीद थी कि इस दिन अल्बर्टो उससे ज्यादा वक्त देगा और वो इससे कुछ ऐसी बातें उगलवाने में कामयाब हो जाएगा जो इसके लिए कारआमद साबित होगी और वो वीरा के साथ मिलकर CIA के मफादात को काबिले जिक्र नुकसान पहुंचाने में कामयाब हो जाएगा। इसने पहले दिन हम दर्दाना जज्बात से मगलूब होकर अल्बर्टो के ओंदे रखे हुए हैट में $1 का सिक्का डाला तो ये बात उसके वहमो गुमान में भी नहीं थी कि अल्बर्टो उसके लिए अहम और कारआमद आदमी साबित हो सकेगा। न्यूयॉर्क पहुंचते ही वीरा के पैर में मौच आ गई थी। सुल्तान शाह को आखिर तक यह इल्म नहीं हो सका था कि वो वीरा का बहाना था। उसने दिलो जान से वीरा की देखभाल की। उसके मुड़े हुए पैर की मालिश और पट्टी करने के साथ वो दूसरे कामों में भी उसकी मदद करता रहा। वीरा अपने होटल से बाहर निकलने के काबिल नहीं थी या वो ऐसी अदाकारी कर रही थी। सुल्तान शाह के लिए दिन भर होटल के कमरे में बंद होकर बैठना नामुमकिन था। वो जिंदगी में पहली बार अमेरिका आया था और फुर्सत के लम्हात में दिल खोल कर न्यूयॉर्क की सैर करना चाहता था। वो वीरा के कामों से फारिग होकर होटल से निकल जाता। इसके लिए न्यूयॉर्क अजायबात का शहर था। वहां की साफ सुथरी और सुबक रफ्तार सबवे में सफर करते हुए उसे बहुत मजा आता। शहर की फलक बोझ इमारतें और चौकोर बलाकों में शहर को तकसीम करती हुई सीधी सड़कें उसे मुतासर करती थी। इसके लिए सबसे बड़ी बेकैफी ये थी कि वो इस पुरहजूम शहर में वीरा के पैर की मौज की वजह से तन्हा और अजनबी था। जब पूरे $1 की खैरात मिलने पर अल्बर्टो की हरासान नजरों में उसे अपने लिए ममनूनियत नजर आई तो उसे यूं महसूस हुआ जैसे न्यूयॉर्क में अल्बर्टो उसका पहला दोस्त हो। उसने होटल से निकलकर रोजाना उस तरफ आने को अपना मामूल बना लिया। मैनहट्टन के इलाके की तामीरात और रौनकें उसे बहुत पुरकशिश महसूस होती। सबसे बड़ी बात यह थी कि इस इलाके में उसका पहला दोस्त पाया जाता था। न्यूयॉर्क पहुंचने के बाद वीरा के पैर की जाली मौज की वजह से इन दोनों के मरासम में नहायत खुशगवार तब्दीली रुनमा हुई थी। वीरा ने बात बात पर उसकी टांग खींचनी बंद कर दी। वो कोई बात कहता तो वीरा उसे ध्यान से सुनती और पूरी संजीदगी से उसका जवाब देने की कोशिश करती। सुल्तान शाह के लिए वीरा के मिजाज की वो तब्दीलियां हैरान कुन थी।
ویرا کو آزمانے کے لیے وہ جان بوجھ کر بار بار ایسی غلطیاں کر گزرتا جن پر ویرا کو برہم ہو جانا چاہیے تھا، لیکن ویرا اشتعال میں آئی نہ اس نے طنز و تشنیع کی راہ اختیار کی۔ سلطان شاہ نے سمجھ لیا کہ دونوں کے درمیان مفاہمت کرانے والے کرداروں کی غیر موجودگی کی وجہ سے ویرا نے مصالحت کی راہ اپنا لی تھی، جو سلطان شاہ کے لیے ایک نیک شگن تھا۔ سلطان شاہ چند گھنٹے باہر گزارنے کے بعد دوبارہ ہوٹل میں آتا تو وہ دونوں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کر اپنا وقت گزارتے یا پھر آپس میں باتیں کرتے رہتے۔ پاکستان میں رہتے ہوئے ان دونوں نے تہیہ کیا ہوا تھا کہ وہ ایک دوسرے کی بات کبھی سنجیدگی سے نہیں سنیں گے، مگر نیو یارک کے آزاد فضاؤں میں دونوں بدل گئے تھے۔ سلطان شاہ کے نزدیک ویرا لا مذہب تھی، جسے مذہب سے دور کا بھی واسطہ نہیں تھا۔ ہوٹل کے پورے آسائش کمرے میں مذہب پر ہونے والی باتوں کے دوران میں سلطان شاہ کو یہ جان کر حیرت ہوئی کہ ویرا نے پاکستان میں رہ کر اردو سمیت صرف مقامی زبانیں ہی نہیں سیکھی تھی، ملک کے سرکاری مذہب کے بارے میں بھی بیش بہا معلومات حاصل کی تھی، جن میں اسلام کا بنیادی فلسفہ سب سے اہم تھا۔ ویرا نے اپنی زندگی میں کبھی کسی مذہب کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا تھا، لیکن روایتی طور پر وہ خود کو کیتھولک کرسچن قرار دیتی تھی۔ اس کا ناجائز باپ جرائم پیشہ تھا، مگر اس کی ماں کٹر کیتھولک تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ مذہب کے معاملے میں اس کے انتخاب کی بجائے اس اتفاق کا دخل تھا کہ اس نے کیتھولک ماں کی کوکھ سے جنم لیا۔ سلطان شاہ اپنی کم مائیگی کے باوجود ویرا کو اپنے مذہب کی اچھی تعلیمات سے آگاہ کرتا رہتا۔ اسے امید تھی کہ زندگی کے کسی مرحلے پر ویرا دنیا داری سے اکتا کر مذہب کی طرف راغب ہوئی تو اپنی محنت سے اسے مسلمان کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس کے دل میں یہ خیال جڑ پکڑ چکا تھا کہ اگر وہ ویرا جیسی عورت کو مسلمان کرنے میں کامیاب ہو گیا تو شاید اس کے زندگی بھر کے گناہوں کا کفارہ ادا ہو جائے گا اور اس کی عاقبت سنور جائے گی۔ ان کے درمیان ہونے والی گفتگو میں کبھی کوئی ایسا موڑ نہیں آ سکا جہاں سلطان شاہ ہمت کر کے اسے کلمہ پڑھانے کی دعوت دے سکے۔ سلطان شاہ نے ہمت نہیں ہاری۔ اس کی دانست میں وہ چند روزہ ابتدا تھی، آخرکار ایک نہ ایک دن اسے موقع مل جانا تھا۔ وہ اس معاملے کو سرسری انداز میں نمٹانے کا قائل نہیں تھا۔ اس کی دلی خواہش تھی کہ وہ ایسے مرحلے پر ویرا کو دعوت دے کہ اس کے لیے فرار یا انکار کی کوئی راہ باقی نہ رہے۔ ان دونوں کے شب و روز کا وہ احوال اس وقت میرے علم میں نہیں تھا۔ بینکاک میں بیٹھ کر میں یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ دونوں اپنے معمولات کے مطابق ایک دوسرے کے اعصاب پر سوار ہو کر چھڑپوں میں اپنا وقت گزار رہے ہوں گے۔ ان کے درمیان پیدا ہونے والی مفاہمت اور ذہنی ہم آہنگی کی یہ حیران کن تفصیلات مجھے بہت بعد میں معلوم ہوئی، جن کا واقعات کے تسلسل میں یہاں سامنے آنا کچھ ناگزیر سا محسوس ہوتا ہے۔ لوئر مین ہٹن کے سب وے اسٹیشن سے باہر آنے کے بعد سلطان شاہ کو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ وہ اپنی انفرادی کوششوں سے امریکہ کے تفریحی سفر کوئی کامیاب مشن میں تبدیل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ وہ فٹ پاتھ پر رواں کالوں اور سفید فام لوگوں کے درمیان اپنی راہ بناتا ہوا خرامہ لٹل اٹلی کی حدود سے گزرتا ہوا چائنا ٹاؤن میں داخل ہو گیا، جس کی 1,00,000 نفوس سے زائد کی آبادی ہاتھی کے پاؤں کی طرح دن بدن ہر طرف پھیل رہی تھی اور قرب و جوار کی دوسری بستیوں میں گڈ مڈ ہو کر ان کی شناخت نگلتی جا رہی تھی۔ وہ آگے بڑھتا رہا۔ اسے نیو یارک کے رنگا رنگ باسیوں کے درمیان نرمی سے شانے لڑا کر اپنی راہ بنانا بہت بھلا لگ رہا تھا۔ آخرکار وہ اپنے مطلوب مقام کے قریب پہنچ گیا، جہاں طالوی نژاد البرٹو اپنا ہیڈ سامنے رکھے فٹ پاتھ کے کنارے پر بیٹھا آنے جانے والوں کو رحم طلب اور خائفانہ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ سلطان شاہ اسے ملنے کے لیے وہاں آیا تھا۔ اس نے آسانی کے ساتھ البرٹو کو دیکھ لیا۔ البرٹو جلد از جلد خیرات کا کوٹا پورا کر کے وہاں سے بھاگنے کے چکر میں رہتا تھا، اس لیے اس کی ساری توجہ راہگیروں پر مرکوز تھی۔ اس کا شیو کئی دن کا بڑا ہوا تھا۔ ہیروین کے استعمال کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں عجیب بیرون کی رچی ہوئی تھی۔ اس کے دونوں گال بچکے ہوئے تھے۔ بدن پر میلی سی ٹی شرٹ اور نیلی جینز نظر آ رہی تھی، جو کثرت استعمال کے باعث بیشتر مقامات پر سیاہی مائل ہو چکی تھی۔ اس کا جائزہ لے کر سلطان شاہ نے اس کے قرب و جوار میں چلتے پھرتے لوگوں پر اختیارانہ نظر ڈالی۔ یہ پہلے دن کے بعد سے اس کا معمول رہا تھا کہ البرٹو کے قریب جانے سے پہلے وہ اس کے آس پاس کا جائزہ ضرور لیتا تھا۔ البرٹو نے میلان اپنی مرضی سے نہیں چھوڑا تھا۔ CIA والوں نے اسے تاک کر وہاں گھیرا اور اسے امریکہ لے آئے۔ وہاں انہوں نے البرٹو کو صفاقانہ بے رحمی کے ساتھ اپنے عزائم کی تکمیل کے لیے استعمال کیا۔ قتل و غارت گری کی گھنونی پیش گوئیوں میں البرٹو کے علم اور ارادوں کا کوئی دخل نہیں تھا۔ سب کچھ اس کی مرضی کے خلاف ہو رہا تھا، لیکن معروف معنوں میں وہ CIA کا ایک اہم ایجنٹ بن چکا تھا۔ ان کے مہمان خانے سے فرار ہونے کے بعد وہ باغی ایجنٹ بن چکا تھا، جس کی سزا صرف موت تھی۔ سلطان شاہ کو احساس تھا کہ البرٹو ان خونی درندوں سے بچنے میں کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ وہ ایک نہ ایک دن اس تک پہنچ جائیں گے۔ ان کے طریقہ کار میں باغیوں کی سرکوبی کو اولین ترجیح حاصل تھی۔ البرٹو سے ملتے ہوئے سلطان شاہ کے ذہن پر یہ لاشعوری خوفداری رہتا تھا کہ کہیں وہ ایسے وقت میں البرٹو کے ساتھ نہ ہو
जब CIA का भेजा हुआ कातिल वहां पहुंचे अल्बर्टो के साथ, वो भी नागाहानी मारा जाए। फुटपाथ पर लोगों का हजूम रवां दवा था। इस भीड़ में दूर तक कोई मशकूक शख्स नजर नहीं आ रहा था। जायजा लेते हुए उसने अपनी रफ्तार सुस्त कर दी थी और पीछे से आने वाले मर्दो जन उसे दाएं बाएं हटाते हुए आगे निकलते जा रहे थे। मशरकी लोगों की तरह अमरीकियों में सुस्त रवि या मस्त खरामी नाम को ना थी। हर शख्स ऐसी तेजी में नजर आता था जैसे खौफनाक बलाएं और बदरूहें इसका पीछा कर रही हूं। वो लम्हे भर के लिए भी रुका या सुस्त हुआ तो वो सब उसे बेरहमी से अपने जुनूनी थानों में निकल जाएंगी। मैदान साफ था। उसने राहगीरों के धक्कों से बचने के लिए अपनी रफ्तार बढ़ा दी और जेब से $1 का सिक्का निकालता हुआ अल्बर्टो के सामने पहुंच गया। अपने सामने रुकी हुई 2 टांगों को देखकर अल्बर्टो ने अपना सर ऊपर उठाया। सुल्तान शाह ने $1 का सिक्का अपनी चुटकी में दबाकर उसे दिखाया और हैट में पड़ी हुई रेजगारी में डाल दिया। अल्बर्टो ने जल्दी से हैट में से सारी रेजगारी अपनी हथेली पर उल्टी और जीन्स की जेब में डालता हुआ वहां से उठ गया। उसे खाली हैट अपने सर पर जमा लिया। हैट पहन लेने के बाद वो मदकूक बल्कि करीबुल मर्ग मालूम होने लगा था। वो दोनों वहां से एक साथ हरकत में आए। तुम्हारा बहुत शुक्रिया कि तुम मेरा इतना ख्याल रखते हो। मेरा अंदाजा है कि तुम्हारा $1 मिलने के बाद मेरा आज का कोटा पूरा हो गया है। मुझे तुमसे फालतू डॉलर नहीं लेना पड़ेंगे। अल्बर्टो ने सुल्तान शाह के साथ चलते हुए ममनूनियत से लबरेज आवाज में धीरे से कहा, मैं रईस नहीं हूं। एक मामूली स्याह की तरह मेरी जेबों में ज्यादा फाजिल रकम मौजूद नहीं है। फिर भी मैं आज इरादा करके आया हूं कि तुम्हें कम अज कम कुछ दिनों के लिए रोज की इस मुशक्कत से निजात दिला दूं। अल्बर्टो अपनी जगह छोड़ते ही फुटपाथ से उतरकर फ्लाईओवर के नीचे चला गया। इधर गुजरने वाले लोगों का कोई हजूम नहीं था। सिर्फ वही गिने चुने लोग वहां से आ जा रहे थे जिन्हें फ्लाईओवर की एक समत से दूसरी समत में पहुंचना था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अल्बर्टो ने उदास लहजे में जवाब दिया। मेरे पास काम ही क्या होता है। गत्तों के सेलन जदा और बदबूदार पिंजरे में पड़ा रहता हूँ। $10-12 जमा करने के लिए मेरे 3-4 घंटे खुली फिजा में गुजर जाते हैं। फर्क क्यों नहीं पड़ेगा। तुम इतने दिनों के लिए अपने शिकारियों की नजर से बचे रहोगे। वो तुम्हें ढूंढने तक तुम्हारी तलाश की मुहिम तर्क नहीं करेंगे। मैं जानता हूँ। उसकी आवाज में यकायक इस तरह उमड़ आया। काश मैंने मैलान की कलियां ना छोड़ी होती तो ये दिन न देखने पड़ते। मेरे जानने वाले मुझे इतना कुछ दे देते थे कि मुझे किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं रहती थी। यहाँ तुम जैसे शरीफ लोग कम आते हैं। जो खालिस अमरीकी हैं वो 10 सेंट का सिक्का भी यूं देते हैं जैसे मेरे ऊपर एहसान कर रहे हो। वो जानबूझकर ऐसा नहीं करते। रफ्ता रफ्ता तकब्बुर अमरीकियों का मिजाज बन गया है। इनके इंकिसार में भी हल्के से कौमी करूर की झलक नजर आती है। सुल्तान शाह ने इसके हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा, तुम्हें याद है ना कि आज तुमने कुछ खास बातें करने का वादा किया था। अल्बर्टो ने अपने होठों पर उंगली रखकर वहशत सदा आंखों से उसे घूरा। खामोश रहो। यह हवाएं हमारी आवाजों को उड़ाकर ना जाने कहां ले जाएं। आज का दिन अच्छा नहीं है। हम कल बात करेंगे। तुम रोज मुझे यूं ही टाल देते हो। सुल्तान शाह ने इसरार किया। आज के दिन में क्या खराब है। ये सब दिन अच्छे और एक जैसे होते हैं। मैं तुमसे कह चुका हूं कि मुझसे बहस मत किया करो। मैं जो कुछ जानता हूं वो तुम नहीं जानते। ये मेरे दिल की गवाही है कि आज का दिन अच्छा नहीं है। अल्बर्टो, मैं सैलानी आदमी हूँ। आज यहाँ और कल वहां होता हूँ। पता नहीं क्या बात है कि तुम मुझे अच्छे लगने लगे हो। मैं तुम्हारी वजह से यहाँ रुका हुआ हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि तुम्हारी पूरी कहानी इन लोगों तक पहुंचा दूं जो तुम्हें अमेरिका से निकाल कर क्यूबा या जनूबी अमेरिका के किसी मुल्क में पहुंचा सकते हैं। अल्बर्टो ने चलते चलते उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों से तजब्जुब और बेइत्मीनानी छलक रही थी। फिर उसने इल्तिजाया अंदाज में कहा, तुमको मसीह का वास्ता, आज के लिए मुझे माफ कर दो। मेरा दिल बैठा जा रहा है, दिमाग भारी हो रहा है। आज का दिन अच्छा नहीं है। पता नहीं आज क्या होने वाला है। सुल्तान शाह झल्ला गया। अल्बर्टो रोज उसे किसी न किसी बहाने से टाल रहा था। उसने कभी सुल्तान शाह से किसी छोटी या बड़ी रकम का मुतालबा नहीं किया। उसे ये गुमान होता कि वो पैसों के लालच में इसे टाल रहा है। उसने बदजन होकर कहा, कल तुम्हारे दिलो दिमाग ने तुम्हारा साथ न दिया तो मैं तुम्हें तुम्हारे नसीब के हवाले करके यहाँ से कूच कर जाऊंगा। एक दिन तुम्हारे दुश्मन आएंगे और तुम्हें ज़िबा कर डालेंगे। मुझे ऐसी बद्दुआएं न दो। उसने मुल्तजियाना नजरों से सुल्तान शाह की तरफ देखते हुए कहा, मेरी जिंदगी में कुछ नहीं रखा मगर मैं जिंदा रहना चाहता हूँ। यहाँ रहकर मेरी जिंदगी का चिराग किसी भी लम्हे गुल हो सकता है। इस मुल्क की सरहदों से दूर जाकर मैं शायद अपनी पूरी उम्र गुजार लूंगा। जो लोग तुम्हें खामोशी के साथ यहाँ से निकाल सकते हैं वो मुफ्त में खैराती काम नहीं करते। वो माल लेते हैं या फिर दूसरों की कमजोरियां खरीदते हैं। वो तुम्हारी कहानी आगे किसी को बेचकर अपना मुआवजा पूरा कर लेंगे। इसके बगैर वो तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं करने पर आमादा होंगे। बस मुझे एक दिन और दे दो। वो गिड़गिड़ाया। आज मेरे दिलो दिमाग की हालत अजीब हो रही है। कल मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। बातें करते हुए दोनों इस इतालवी कैफे के करीब पहुंच चुके थे जहां की काली चाय अल्बर्टो को बहुत पसंद थी, लेकिन वो अपने खर्च पर वहां से चाय पीने की इस्तिताअत नहीं रखता था। अचानक सुल्तान शाह की छठी हिस्स ने खतरा महसूस किया।
وہ بہت تیزی سے پلٹا مگر اسے دیر ہو چکی تھی۔ پیچھے سے آنے والی دراز قامت اور تنومند عورت نے اپنے دائیں ہاتھ سے البرٹو کا شانہ دبوچ کر اسے روک لیا تھا۔ عورت ترش روح اور طاقتور نظر آ رہی تھی۔ اس کے مقابلے میں البرٹو تھان پان اور کمزور تھا۔ وہ اضطراری کوشش کے باوجود خود کو اس عورت کے ہاتھ کی آئینی گرفت سے چھڑانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ تم البرٹو روزیلی ہو نا؟ عورت نے سخت حاکمانہ اور تائید طلب لہجے میں سوال کیا، جیسے البرٹو کے انکار کی صورت میں اس کے شانے کی ہڈی توڑ دینے کا ارادہ رکھتی ہو۔ سلطان شاہ پہلے ہی بھڑک چکا تھا۔ وہ عورت نہ جانے کب اور کہاں سے ان کے پیچھے لگ گئی تھی۔ اس کے بے آواز قدموں کی وجہ سے وہ دونوں آخری لمحے تک اپنے پیچھے اس کی موجودگی سے آگاہ نہیں ہو سکے۔ سلطان شاہ نے دیکھا کہ وہ عورت اپنے بائیں ہاتھ سے اپنی پتلون کی جیب میں سے کوئی پستول یا ریوالور نکال رہی تھی، جس کا سیاہ آئینی دستہ اس کی جیب سے باہر آ چکا تھا۔ سلطان شاہ کے پاس سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں تھا۔ جب وہ پلٹا تو عورت نے اسے بھی کینہ سوز نظروں سے دیکھا۔ آثار بتا رہے تھے کہ البرٹو اس کا اصل ہدف تھا، لیکن وہ سلطان شاہ کو بھی معاف کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ وہ ایک فیصلہ کن لمحہ تھا۔ سلطان شاہ نے یکا یک اس سمت میں دوڑ لگا دی جہاں راہگیروں کا ایک ہجوم موجود تھا۔ ایک شکار کو یوں ہاتھ سے نکلتا ہوا دیکھ کر عورت نے ایک کالی بکر اسے للکارا۔ سلطان شاہ لہراتا ہوا بھاگ رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ عورت اس پر گولی چلانے کی غلطی نہیں کرے گی۔ اس کا نشانہ خطا ہوتا تو گولی آگے موجود بھیڑ بھاڑ میں سے کسی کو بھی چاٹ سکتی تھی۔ وہ کسی راہگیر کو ہلاک یا زخمی کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ سلطان شاہ بھاگتا ہوا بھیڑ میں شامل ہوا اور پھر اپنا راستہ بنا کر تیزی سے آڑا ترچا چلتا چلا گیا۔ چند لمحے گزرے تھے کہ فضا ایک فائر کی آواز سے گونج اٹھی۔ اس کے ساتھ ابھرنے والی البرٹو کی کمزور مگر نمایاں چیخ بہت دل دوز تھی۔ سلطان شاہ نے اس عورت کی وضاحت اور تیوروں سے بھانپ لیا تھا کہ وہ CIA نہ صحیح کسی نہ کسی سرکاری ایجنسی کی کار پرداز تھی۔ وہ قانون کے نام پر کسی کو بھی سرعام گولی مار سکتی تھی۔ وہ اپنی شناخت ظاہر نہ کرتی تب بھی طاقت کے بل پر وہ کچھ بھی کر سکتی تھی۔ اسے غالب امکان یہ نظر آ رہا تھا کہ اس عورت کا تعلق CIA سے تھا۔ اس نے البرٹو کو دیکھ کر پہچان لیا تھا۔ وہ اپنی حیثیت کا اظہار کیے بغیر پستول یا ریوالور لہراتی ہوئی کسی بھی طرف فرار ہو جاتی تو جان جانے کے خوف سے کوئی بھی اس کے راہ میں مزاحم ہونے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا۔ البرٹو کے لیے وہ دن واقعی بدترین ثابت ہوا تھا۔ وہ دیر سے موت کے قدموں کی چاپ سن رہا تھا۔ آخرکار اس بدنما عورت کے روپ میں فرشتہ اجل نے اسے آ لیا اور وہ خود کو اس کے ہاتھوں سے بچانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ اپنی کہانی اپنے سینے میں لے کر اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس عورت نے اپنے اصل شکار کو گھیر کر مار لیا۔ سلطان شاہ اس خوش فہمی میں مبتلا نہیں رہ سکتا تھا کہ عورت نے البرٹو کو فرار کی کسی کوشش سے باز رکھنے کے لیے اسے زخمی کرنے پر اکتفا کیا ہوگا۔ اس نے اپنے کانوں سے البرٹو کی ڈوبتی ہوئی آخری چیخ سنی تھی جس میں اجل کی سختی نمایاں تھی۔ البرٹو اس عورت کے ہاتھوں مر کر پل بھر میں ہر مسئلے سے آزاد ہو گیا، لیکن سلطان شاہ اپنے بارے میں بہت فکر مند تھا۔ عورت نے اسے اچھی طرح اور بہت قریب سے دیکھا تھا۔ اسے شبہ تھا کہ اس نے خاموشی سے ان دونوں کا پیچھا کرتے ہوئے ان کی کچھ باتیں بھی ضرور سنی ہوگی۔ البرٹو کی مادری زبان اطالوی تھی۔ سلطان شاہ کو اردو پر دسترس حاصل تھی۔ ان دونوں کے درمیان باہمی رابطے کی واحد زبان انگریزی تھی جو وہ فہم و تفہیم کے لیے سنبھل کر بول رہے تھے، جس کے نتیجے میں ان کے مکالموں کو سمجھنا کسی کے لیے دشوار نہیں تھا۔ اگر عورت نے ان کی گفتگو کا مفہوم سمجھ لیا تھا تو سلطان شاہ کی عافیت اور سلامتی ایک بدترین خطرے سے دو چار ہو چکی تھی۔ جن لوگوں نے البرٹو جیسے روپوش شکار کو ڈھونڈ کر ٹھکانے لگا دیا تھا وہ اپنے معاملات اور مفادات کے تحفظ کے لیے سلطان شاہ کو ہرگز معاف نہیں کر سکتے تھے۔ وہ امریکی گوروں اور کالوں کے وطن میں رنگدار ایشیائی تھا جسے ڈھونڈنا ان کے لیے مشکل نہ ہوتا۔ بھیڑ میں اپنا راستہ بناتا ہوا پہلے وہ سبک رفتاری سے پیش قدمی کرتا رہا۔ اس کی اولین کوشش یہ تھی کہ وہ اس خونخوار عورت کے دستر سے اتنا دور نکل جائے کہ وہ اس کی گرد بھی نہ پا سکے۔